बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नमक हराम बाज नहीं आ रहे और पाकिस्तान भी इनकी ठुकाई करने से बाज नहीं आ रहा। नाज़रीन, खिलौना ड्रोन जो इन्होंने कल पाकिस्तान के ऊपर गिराए थे, पाकिस्तान पे हमला करने की कोशिश की थी, उनको तो तबाह कर दिया गया, लेकिन आज उसकी सजा जो है वो दी गई है। इसके साथ ही जो कल लकी मरवत के अंदर इन्होंने अटैक किया था, दहशतगर्दाना हमला किया था, उस हमले के अंदर 7 पुलिस एहलकार शहीद हुए, तो उसका शहादत का बदला लेने के लिए पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने अफगानिस्तान की ईंट से ईंट बजा कर रख दी। नाज़रीन, बहुत ही खौफनाक तबाही और तेल के जखीरे जो हैं वो उड़ा दिए गए हैं। अब मजीद 7 लोकेशंस को टारगेट किया गया है जिसमें बड़ा नुकसान अफगानिस्तान का हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और काफ़ी बड़ी तादाद में ये दहशतगर्द भी मारे गए। और इसके साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और वो ये है कि एक और मुल्क जो है वो एटमी दौड़ में शामिल हो गया है। कौन सा मुल्क है जिसने एटमी हथियार बनाने का ऐलान किया है, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि ईरान ने अपनी इनरिच यूरेनियम जो है यानी एटमी हथियार बनाने वाली जो यूरेनियम है उसे एक इतनी खुफिया जगह पे पहुंचा दिया है कि अमरीकी जो खुफिया एजेंसी CIA है उसने हाथ खड़े कर दिए कि जी हम जो है वो अब इस तक नहीं पहुंच सकते। ये कर्क के पहाड़ कहाँ पे हैं जहाँ पे इसको पहुंचाया गया है और वहाँ पे अमेरिका की पहुंच क्यों नहीं है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, चैनल की रीच कम हो रही है और रिपोर्ट किया जाता है चैनल को। आपसे रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा इसको वीडियो को शेयर भी किया करें, लाइक किया करें और कमेंट लाजमी किया करें। पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट ज़रूर करें। इस वक्त वतन के बेटे अपनी जान हथेली पर रख के इन फितनल खारिज फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ जो है वो बड़ा मार्का लड़ रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान बिल्कुल किसी किस्म की रियायत नहीं दे रहा। पहले आपको बताया कि पाकिस्तान ने इनकी तरफ से हमले होते रहे लेकिन पाकिस्तान खामोशी के साथ बर्दाश्त करता रहा। लेकिन जब बर्दाश्त जवाब देगी तो फिर पाकिस्तान ने इनकी इंस्टॉलेशंस को निशाना रोजाना की बुनियाद पर बनाना शुरू किया है। अब इन्होंने जब देखा कि हम हमले करेंगे तो पाकिस्तान फिर उसी तरह से खामोश हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। नाज़रीन, तख्ती खेल के इलाके के अंदर, लकी मरवत के इलाके के अंदर दहशतगर्दों के खिलाफ किए जाने वाले ऑपरेशन में 7 पुलिस एहलकारों की शहादत कल हुई है। और उसके बाद हुआ ये कि इन्होंने जो ड्रोन फेंके थे पाकिस्तान के ऊपर, वो ड्रोन खिलौना ड्रोन जो होते हैं शादी ब्याह पे, वो वाले ड्रोन्स थे और उनके साथ बम बांधे गए, तो उसको तो पाकिस्तान ने तबाह कर दिया। लेकिन इन्होंने जो अफगानिस्तान की वजारत दिफा है उसने एक बड़ा अजीबोगरीब घटिया सा काम किया कि इन्होंने एक ड्रोन की फुटेज तकरीबन 6 सेकंड की इन्होंने एक हमलावर ड्रोन जो है उसकी फुटेज जारी की कि ये देखें हम जो है वो हमला कर रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर, ये इस्लामाबाद की तरफ जा रहा है। तो उसके बाद पाकिस्तान ने बताया कि अच्छा ठीक है, तुम्हारा इलाज फिर करते हैं। और नाज़रीन, पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने अब कंधार में और दीगर 7 मुकामात पे एक बार फिर खौफनाक तबाही मचा दी है। और बताया जा रहा है कि ये खुद टोलो न्यूज़ जो है ये बता रहा है जी कि पाकिस्तान ने जो कंधार में इनके ऑयल रिजर्व्स हैं, जो इन्होंने तेल रखा होता है, वो इन्होंने जो रिजर्व रखा हुआ था तेल, उसके ज़ख़ीरे के ऊपर पाकिस्तान ने हमला किया है और उसको तबाह बर्बाद कर दिया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफगानिस्तान के हालात ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। कल ये खबर अफगानिस्तान का मीडिया क्या दे रहा था कि जी 40% हमारी ईरान के साथ तजारत बढ़ गई है। ईरान जो है उसने अपने बॉर्डर सील कर रखे हैं क्योंकि तुम्हारी तरफ से बहुत खतरात मौजूद हैं कि तुम दहशतगर्दों के स्लीपिंग सेल्स जो है वहां पे दाखिल करने की कोशिश कर सकते हो। खोजिस्तान के अंदर उन्होंने बहुत बड़ा ऑपरेशन किया, सैकड़ों की तादाद में गिरफ्तारियां हुई हैं और 40 के करीब जो ड्रोन्स और हथियारों के सेल्स हैं वो पकड़े गए। तो वो रिस्क लेंगे कि तुम्हारे साथ तजारत करेंगे, कुछ भी, बहरहाल ये इनकी जानिब से बेपर की छोड़ी जाती रहती हैं। अब जो है वो नाज़रीन हुआ ये है कि ईरान जो है उधर के मामला छोड़ दें, लेकिन इधर जो पाकिस्तान ने इनके साथ किया है वो कुछ मजीद की कमांडर इनके जहन्नुम हासिल हुए हैं। और अफगान तालिबान जो पाकिस्तान को कल धमकियां दे रहे थे कि हम इस्लामाबाद में ये
آپ حملہ کرنے کے لیے ڈرون بھیج رہے ہیں۔ اور پھر انڈین میڈیا نے تو کہہ بھی دیا جی کہ پاکستان کا فوجی ہیڈ کوارٹر تو جناب پاکستان کے جو دفاعی قلعے ہیں تو ہر چیز تباہ ہو گئی ہے، تو وہاں پہ تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا۔ جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے۔ پاکستان نے اب جو حملہ کیا ہے اس میں بہت بڑی تعداد میں ہلاکتیں افغان طالبان کی اور ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کی ہوئی ہیں۔ اور ناظرین، نور ولی محسود جو ہے اس کے حوالے سے بھی خبریں جو ہیں وہ آ رہی ہیں کہ یا تو وہ مارا گیا ہے یا شدید زخمی حالت میں ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو پاکستان ہے اس نے فیصلہ کیا کہ ہم نے کسی قسم کی ان کو رعایت نہیں دینی، جیسے ہی کوئی اٹیک ہوگا تو اس کا جواب کابل و قندھار میں دیا جائے گا، پھر یہ حملے رکیں گے۔ اب دو ٹوک الفاظ میں یہی کہے کہ یہ جو پاکستان سے آئے ہوئے دہشت گرد ہیں، جو پاکستان کے مجرم ہیں، ان کو پاکستان کے حوالے کرو، اور جو تمہارے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں ان کے خلاف تم کارروائی کرو، ادروائز کوئی دوسرا آپشن ہی نہیں ہے کہ جنگ جو ہے وہ روکی جائے۔ ناظرین، دوسری طرف ایک اور بڑی اور اہم خبر وہ امریکہ کے حوالے سے۔ امریکہ جو ہے وہ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ ایران کے جو انرچڈ یورینیم ہے اس کے اوپر صرف آنکھ رکھے ہوئے کہ کسی طریقے سے وہ ہمیں مل جائے، کیونکہ اس 60% انرچڈ یورینیم کو 100% تک 90% لے کر جانے میں کوئی ٹائم نہیں، صرف گھنٹوں کی بات ہے، ایران اس کو ایٹمی ہتھیار میں تبدیل کر سکتا ہے۔ تو امریکہ کی خفیہ ایجنسی CIA نے انکشاف کیا، فاکس نیوز نے اس کو جو ہے خبر کو انہوں نے جو ہے وہ ڈسکلوز کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ CIA نے کہا جی کہ اب جو ان کے یہ جو انرچ یورینیم ہے یہ ہماری پہنچ سے باہر ہو گئی ہے، کیونکہ یہ کرک کے جو پہاڑ ہیں، کرک ماؤنٹینز ہیں، وہاں پہ انڈر گراؤنڈ جو تنصیبات ہیں وہاں پہ پہنچ چکی ہے۔ ناظرین، یہ جو انڈر گراؤنڈ ہے تقریباً 100 میٹر گہرائی کے اندر یہ نیچے جو ہیں وہ ٹنلز ہیں، وہاں پہ یہ یورینیم موجود ہے، اور وہاں پہ پہنچنا امریکہ کے بس کی بات ہی نہیں، یعنی ایئر سٹرائک تو یہ جتنی مرضی کر دے، کیونکہ یہ پورے کا پورا گرینائٹ کا جو ہے وہ سخت پتھر کا یہ پہاڑ ہے، اور یہ سینٹرل ایران میں ہے۔ ناظرین، اس کا جو ایک حصہ ہے تقریباً 1.5 کلومیٹر یہ نتنز کی جوہری تنصیبات کے ساتھ منسلک ہے، اور وہیں سے ٹنلز کے ذریعے اس کو منتقل کیا گیا ہے دوسری جگہ پہ، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ اتنی محفوظ جگہ پہ ہے کہ امریکہ اگر اپنا پورا بھی زور لگا لے تو یہاں پہ وہ اٹیک نہیں کر سکتا، اس کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ناظرین، اس کو جو ہے وہ کر کے جو پہاڑ ہیں ان کو جو کلنگ غالا بھی کہا جاتا ہے اور کرک ماؤنٹینز بھی کہا جاتا ہے، اور یہ جو ہے وہ سینٹرل ایران کے اندر موجود ہیں، اور اس وقت اس کی سیکیورٹی بہت غیر معمولی ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ اگر امریکہ کوشش کرتا ہے تو اس کو گراؤنڈ فورسز جو ہے وہ یہاں تک پہنچانی پڑے گی، اور وہ ڈرامیٹک یا پھر کوئی فلمیٹک قسم کی چیز ہی ہوگی کہ اس جگہ پہ جو ہے بحفاظت امریکن فورسز جو ہیں وہ پہنچ جائیں اور پھر وہ یورینیم نکالنے میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ تو اس وقت ناظرین یہ ناممکنات میں سے لگ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور بڑی خبر ہے کہ دنیا کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر آپ نے بچنا ہے تو آپ کو اپنا ڈیٹرنس جو ہے وہ برقرار رکھنا پڑے گا، ادروائز کوئی صورت نہیں ہے، جب دل کرے گا امریکہ کا وہ آپ پہ چڑھ دوڑے گا۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ جو برازیل ہے ان کے پریزیڈنٹ ہے لولا ڈی سلوا، ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی، انہوں نے کہا کہ چیزا کہ ہمارا خطہ بڑا پرامن ہے، ہم زرعی لوگ ہیں، ہم کسی کے ساتھ کسی کنفلکٹ میں شامل نہیں ہوتے، لیکن اگر ہم نے ڈرونز اور ایٹمی ٹیکنالوجی حاصل نہ کی تو ایک دن ہمارے اوپر حملہ ہوگا اور ہم جو ہے وہ ختم کر دیے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو اندازہ ہو گیا کہ صرف جوہری ڈیٹرنس ہے جو آپ کو بچائے گا، ادروائز کوئی صورت نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایران جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ کام شروع کر چکا ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایران بہت جلد ایٹمی تجربات کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔